अस्सलाम वालेकुम। क्या कभी आपने महसूस किया कि जितनी सख्ती से आप किसी को कोई काम करने से मना करते हैं, उतनी ही ज़िद में वो काम करते हैं? या फिर आप किसी को कोई काम करने के लिए जितनी ज़्यादा सख्ती से पुश करते हैं कि वो काम करे, उतनी ज़्यादा वो उस काम में टाल-मटोल करते हैं और आखिर नहीं करते? क्या कभी आपने सोचा कि ऐसा क्यों होता है? आज की इस वीडियो में मैं आपको इसकी कुछ साइकोलॉजिकल रीज़निंग बताऊँगा, इसकी कुछ नफ्सियाती वजूहात बताऊँगा कि लोग ऐसा क्यों करते हैं। इसी के साथ-साथ आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कुछ ऐसी साइकोलॉजिकल टेक्निक्स के आप लोगों का अगर माइंड चेंज करना चाहते हैं, लोगों से उनकी बेहतरी के लिए कुछ काम करवाना चाहते हैं, लोगों को किसी काम की तरफ पुश करना चाहते हैं, लोगों से कोई काम करवाना चाहते हैं, लोगों से कोई अच्छे फ़ैसले करवाना चाहते हैं या लोगों को कुछ गलत चीज़ों से रोकना चाहते हैं, तो फिर आपको कौन-सी साइकोलॉजिकल टेक्निक्स का इस्तेमाल करना चाहिए ताकि आप अपने मकासद में कामयाब हों और लोगों को बेहतरी की तरफ राग़िब कर सकें और बुराइयों से रोक सकें। तो सबसे पहले तो मैं आपको बताता हूँ उन कुछ साइकोलॉजिकल रीज़निंग के बारे में कि जो वजह बनते हैं लोगों के आपकी बात ना मानने की या फिर लोगों का आपको कुछ करने का कहना और फिर लोग उसमें रुकावट बन जाते हैं या लोग आपका किसी चीज़ से रोकना और फिर लोगों का वो ना करना का बायस बनता है। सो एक लफ्ज़ है रिएक्टेंस, जिसका मतलब है कि ये एक ना खुशगवार एहसास है जब आप लोगों को कुछ करने का कहते हैं या कुछ करने से रोकते हैं तो लोगों में रिएक्टेंस पैदा होती है और ये साइकोलॉजिकली खुद ब खुद पैदा होती है। उन्हें ऐसे एहसासात आते हैं जैसे उनकी आज़ादी उनसे छीन ली गई है, उनकी फ्रीडम उनसे छीन ली गई है और ये काफ़ी तकलीफ़देह होता है और फिर लोग इस तकलीफ़ से बचने के लिए रिएक्ट करते हैं और अपनी आज़ादी को रीअसर्ट करने के तौर पर वो वही काम करते हैं जिससे आपने उन्हें मना किया होता है या वो उस काम से अपने आप को दूर ले जाते हैं जो काम आपने उन्हें करने का कहा होता है और वो ऐसा करके अपनी उस आज़ादी की खुशी को महसूस करना करना चाहते हैं, आज़ादी की खुशी को महसूस करते हैं जिससे फिर इन द लॉन्ग रन वो ज़िंदगी में कामयाब नहीं हो पाते। और ऐसे ही हमारे दिमाग के अंदर एक सिस्टम है जिसको एंटी पर्सुएशन रडार सिस्टम कहते हैं। ये सिस्टम कुछ ऐसे ही है जैसे मुल्कों के पास एंटी मिसाइल रडार होते हैं कि जब किसी दूसरे मुल्क की तरफ से किसी मुल्क पर मिसाइल से हमला किया जाता है तो जिस मुल्क पर हमला होता है उस मुल्क के अंदर एंटी मिसाइल रडार सिस्टम लगा होता है जो उन मिसाइल्स को डिटेक्ट करता है और फिर डिफ्यूज़ करता है ताकि कोई नुकसान ना हो। ऐसे ही अल्लाह ताला ने हमारे दिमाग के अंदर एंटी पर्सुएशन रडार रखे हैं कि जब कोई किसी को पर्सुएट करने की कोशिश करता है, इन्फ्लुएंस करने की कोशिश करता है, कोई बात समझाने की कोशिश करता है या कुछ काम करने का कहता है या किसी काम करने से रोकता है तो वो एंटी पर्सुएशन रडार सिस्टम एक्टिव होता है और काउंटर मेयर के तौर पर इंसान से कुछ फ़ैसले करवाता है ताकि वो उसके ऊपर इन्फ्लुएंस ना हो सके। जैसे कि काउंटर मेयर के तौर पर अवॉइडेंस एक फ़ैसला होता है कि वो उनकी बातचीत को अवॉइड करने लग जाता है, एक कान से सुनता है, दूसरे कान से निकाल देता है। आप उनसे बातचीत कर रहे हैं, वो अपने आप को मोबाइल में एंगेज कर लेते हैं, जैसे लोग कमर्शियल्स के दौरान उठ के चले जाते हैं। तो इस तरह के कुछ इक़दामात लोग करते हैं और दिल ही दिल में कहते हैं कि ये कौन होते हैं हमारे फ़ैसले करने वाले, हम तो अपने फ़ैसले खुद करेंगे और आपकी बातचीत या आपका उनको बेहतरी की तरफ बुलाने का मकसद या एक्शन ये सब ज़ाया हो जाता है। तो मेरा मशवरा ये है कि जब आप लोगों को बदलना चाहते हैं, जब आप लोगों को सीधे रास्ते की तरफ लाना चाहते हैं या गलत रास्ते से बचाना चाहते हैं, तो कभी भी लोगों को पुश ना करें क्योंकि जब भी लोगों को आप पुश करते हैं तो इसके बदले में रिएक्टेंस पैदा होती है और एंटी पर्सुएशन रडार एक्टिव हो जाते हैं। इसीलिए माहिरीन ये कहते हैं कि डोंट गिव वार्निंग्स बिकॉज़ इट बिकम्स रिकमेंडेशन कि जब भी आप लोगों को वार्निंग्स देंगे तो वो रिकमेंडेशन बन जाएगी। इसकी वाज़ेह मिसाल आपको नज़र आती है कि हुकूमतें लोगों को हेल्थ वार्निंग्स देती हैं, हुकूमतें लोगों को सेफ्टी वार्निंग्स देती हैं, हुकूमतें लोगों को अल्कोहल प्रिवेंशन की वार्निंग्स देती हैं, एंटी स्मोकिंग वार्निंग्स देती हैं, हुकूमतें कहती हैं से नो टू ड्रग्स,
ڈرگس سے متعلق وارننگز دیتی ہیں، اور پھر ان کا حال کیا ہوتا ہے. لوگ فائن دینا پسند کرتے ہیں، لوگ جھوٹ بولنا پسند کرتے ہیں، لوگ ہیلے بہانے بنانا پسند کرتے ہیں، لوگ اوور اسپیڈنگ کرتے ہیں، لوگ ڈرائیونگ کے دوران سیٹ بیلٹ نہیں پہنتے. تو وارننگز جو ہیں وہ باؤنس بیک کرتی ہیں اور لوگ ان کو توڑتے ہیں. تو کبھی بھی لوگوں کو وارننگز نہیں دینی چاہیے. کرنا کیا چاہیے وہ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ کرنا کیا چاہیے. نمبر 1، لوگوں کے ساتھ ایجنسی بنانی چاہیے، اشتراک بنانا چاہیے. لوگوں کو بتانا چاہیے کہ دیکھیں ہم آپ کا فیصلے کی طاقت نہیں لینا چاہتے، ہم آپ کے ساتھ کوئی زور زبردستی نہیں کرنا چاہتے. اٹس اپ ٹو یو. ہم تو جسٹ آپ کو بتا رہے ہیں کہ کیا ٹھیک ہے کیا غلط ہے، فیصلہ آپ نے کرنا ہے. اس سے لوگ اچھا محسوس کرتے ہیں. اس بات کے جواب میں ان کے دماغ میں اینٹی پرسویشن ریڈار ایکٹیو نہیں ہوتا، ان کے اندر ریئیکٹنس کی فیلنگ نہیں آتی، اور وہ آپ کی بات کو انڈرسٹینڈ کرتے ہیں، سمجھنے کی طرف آتے ہیں. اسی طرح سے دوسری جو ٹیکنیک ہے کہ لوگوں کو ایک آپشن دینے کی بجائے 2-3 آپشن دینی چاہیے، اور انہیں کہنا چاہیے کہ اس میں سے جو آپ چوز کرنا چاہیں چن لیں. تو ان کے اندر یہ احساس نہیں آتا کہ ہماری جو پاور ٹو چوائس ہے وہ ہم سے چھین لی گئی ہے، بلکہ ان کے اندر احساس آتا ہے کہ چوائس از مائن، چوائس جو ہے وہ میری ہے، فیصلہ آخر میں نے ہی کرنا ہے. اور وہ پھر ان 2-3 بہتر آپشنز میں سے اپنے لیے چوز کر لیتے ہیں. ریئیکٹنس اور اینٹی پرسویشن ریڈار ایکٹیو نہیں ہوتے. تیسری جو چیز ہے وہ یہ ہے کہ لوگوں کو سمجھانے کی بجائے، لوگوں کو گائیڈ کرنے کی بجائے ان سے سوالات کیے جائیں، اور سوالات کے تھرو ان کے اندر روشنی پیدا کی جائے. یعنی بجائے اس کے کہ آپ انہیں کہیں کہ یہ چیز ٹھیک نہیں ہے یا یہ چیز ٹھیک ہے، آپ وہ جو ان کا نظریہ ہے آپ ان کے نظریے کے بارے میں ان سے سوالات کرتے ہیں، اور سوالات کرتے کرتے ان کو وہاں تک لے جاتے ہیں جہاں تک آپ انہیں لے جانا چاہتے ہیں. اچھا، چوتھی جو ٹیکنیک ہے کہ اس کو کہتے ہیں ہائی لائٹ دی گیپ. یعنی ان کو مدد دیں کہ ان کا موجودہ جو فیصلہ ہے یا جو ان کی موجودہ سوچ ہے اور ان کا جو زندگی کا مقصد ہے، گول ہے، اس کے درمیان میں ڈسکنیکشن ہے. ان کو اس ڈسکنیکشن کو آئیڈینٹیفائی کرنے میں ہیلپ کریں، اور انہیں بتائیں کہ دیکھیں اگر آپ کا فیصلہ ایسے ہی رہا یا آپ کی سوچ یہی رہی تو پھر آپ کا جو مقصد ہے آپ اس تک نہیں پہنچ سکیں گے، آپ اس میں فیل ہو جائیں گے. باقی مرضی آپ کی ہی ہے، آپ جو کرنا چاہیں وہ کریں. تو ان کو اس گیپ کو آئیڈینٹیفائی کرنے میں ہیلپ کریں. اور 5ویں ٹیکنیک ہے کہ لوگ آپ کی بات اس وقت سننا چاہتے ہیں، ماننا چاہتے ہیں، سمجھنا چاہتے ہیں جب آپ انہیں سمجھنا چاہتے ہیں. تو آپ اس کے لیے آپ ان کی زیادہ سے زیادہ لسننگ کریں، آپ ان کی بات سنیں، انہیں کہیں کہ آپ ہمیں سمجھائیں. جب آپ لوگوں کی بات کو سنتے ہیں تو اس سے ان کو انڈرسٹینڈنگ کی فیلنگ آتی ہے کہ آپ انہیں سمجھ رہے ہیں، جس سے ان کا آپ کے اوپر ٹرسٹ بلڈ ہوتا ہے. اور جب لوگوں کا آپ کے اوپر ٹرسٹ بلڈ ہوتا ہے تو اس سے لوگ آپ کی بات سننا بھی چاہتے ہیں، ماننا بھی چاہتے ہیں، کیونکہ اس کے بدلے میں ان کے دماغ میں ریئیکٹنس نہیں پیدا ہوتی. یہ کچھ ٹیکنیک ہے. اگین میرا مشورہ یہ ہے، اگین میری گائیڈنس یہ ہے کہ کبھی بھی لوگوں کو وارننگز نہ دیں، لوگوں کو پش نہ کریں، بلکہ ان کے تبدیلی کے راستے میں جو روڈ بلاکس ہیں، جو ریزسٹنس ہیں، جو رکاوٹیں ہیں، ان کو وہ پہچاننے میں مدد دیں، ان کو ختم کرنے میں مدد دیں، نہ کہ ان کو آپ اپنی طرف کھینچیں یا ان کو پیچھے کی طرف دھکیلیں. کیونکہ جب بھی آپ ان کو اپنی طرف کھینچیں گے یا پیچھے کی طرف دھکیلیں گے تو اس کے جواب میں ان کے اندر ریئیکٹنس پیدا ہوگی اور اینٹی پرسویشن ریڈار ایکٹیو ہوں گے، اور وہ آپ کی بات ماننے یا بدلنے کی بجائے اس کے اگینسٹ چلے جائیں گے. یہ جو میں نے کچھ ٹیکنیکس بتائی ہیں کہ ان کے ساتھ ایجنسی بنائیں، ان کو گائیڈ کریں، ان کو جسٹ انفارمیشن دیں، پھر وہ فیصلہ ان کے اوپر چھوڑ دیں، اور انہیں بار بار یہ کہیں کہ دیکھیں ڈیسیژن از یورز، ڈیسیژن از ناٹ مائن، ڈیسیژن از یورز. میں یہاں جسٹ آپ کو بتانے کے لیے ہوں، میرا بس اتنا کی کام ہے، فیصلہ آپ نے کرنا ہے، صحیح کیا ہے غلط کیا ہے آپ نے غلط کرنا ہے صحیح کرنا ہے، اٹس اپ ٹو یو، میں تو جسٹ آپ کو بتا رہا ہوں. اگین ان کو زیادہ گائیڈ کرنے کی بجائے ان سے سوالات کریں، ان کے جو گیپ ہے مقصد اور موجودہ فیصلے کے درمیان میں اس کو آئیڈینٹیفائی کرنے میں ان کی ہیلپ کریں، اور ان کو زیادہ سے زیادہ سمجھنے کی کوشش کریں. تو یہ کچھ ٹیکنیک ہیں جن کے ذریعے سے آپ لوگوں کا مائنڈ بدلنے میں کامیاب ہو سکتے ہیں اور ان کی مدد کر سکتے ہیں. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.